अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए हैं। ए रब्बे कायनात, ए नूरो अज़ल के खालिक, ए वो ज़ाते बाबरकत जिसके जलवे से ज़र्रा रोशनी पाता है, हम तेरे महबूब के नाम पर ये बयान शुरू करते हैं। ए परवरदिगार, हमें वो दिल अता कर जो इश्क़ मुस्तफ़ा से मामूर हो जाए, हमें वो आँख दे जो दरूद पढ़ते हुए हजूर का जमाल देख सके, हमें वो ज़ुबान दे जो तेरे महबूब के नाम पर दरूद भेजे तो फरिश्ते झूम उठें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। सादिया आतिफ वॉइस चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। मोहतरम नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि दिन का एक ऐसा वक्त भी है जब आसमानों के दरवाजे ख़ास अंदाज में खुलते हैं? क्या आप जानते हैं कि वक्त असर में पढ़ा जाने वाला दरूद आपकी तकदीर बदल सकता है? आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दरूद शरीफ और वक्त असर के 5 बड़े राज, ऐसे राज जो आपकी ज़िंदगी में सुकून, बरकत और कबूलियत के दरवाजे खोल सकते हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी दुआएं जल्दी कबूल हों तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। तो मोहतरम नाजरीन, आज हम बात करेंगे असर के वक्त दरूद पाक पढ़ने के 5 ऐसे राज के बारे में जो अक्सर लोग नहीं जानते, और बहैसियत उम्मती, बहैसियत मुसलमान हमें वो ज़रूर जानने चाहिए, ख़ास तौर पर वो लोग जो दरूद पाक की कसरत करते हैं, अहले दरूद कहलाते हैं। ये राज आपकी रूहानी ज़िंदगी और रोज़मर्रा के तजर्बात भी बदल सकते हैं। अगर आप असर के वक्त चंद लम्हे दरूद पाक को देते हैं तो सबसे पहला राज जो असर के वक्त दरूद पाक पढ़ने में छुपा हुआ है वो है दुआ का कबूल होने का ताकतवर लम्हा। कोई मुश्किल, कोई ऐसा गम, कोई ऐसी मुसीबत, कोई ऐसा आपको मसला हो, कोई ऐसी हाजत हो जो आप चाहते हैं कि पूरी हो जाए और फिलफौर पूरी हो जाए, तो असर की नमाज के बाद आपको चंद लम्हे दरूद पाक दिल के साथ पढ़कर, बराए मोहब्बत पढ़कर, हजूर की बारगाह में नजराना पेश करके आप जब दुआ मांगेंगे, कुछ भी मसला आपका होगा ना, तो चंद दिन आपने ये अमल करके देखिएगा, इंशाअल्लाह ताला आपकी दुआ जरूर कबूल होगी और अल्लाह पाक आपके लिए जरूर सबब और वसीला बना देगा। पहला राज ये है कि असर के वक्त की दुआ सबसे ज्यादा कबूलियत रखती है। अगर आप दिल से दरूद पाक पढ़ें और अल्लाह से कुछ मांगे तो ये वो वक्त है जब दुआ सीधी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में पहुंचती है। ये लम्हा दूसरे औकात के निस्बत ज़्यादा मौसर और रूहानी ताकत रखता है। अगर आप ये चाहते हैं कि आपकी दुआ कबूल हो और कोई भी ऐसा मसला इंसान की ज़िंदगी में आ जाता है तो असर के वक्त आपने दरूद पाक चंद लम्हे पढ़कर दुआ मांग लेनी है। दूसरा बड़ा राज असर के वक्त दरूद पाक पढ़ने का वो ये है कि दरूद पाक और आपकी रोजाना की जो आसानियां है ना, रोजमर्रा के मामूलात की, वो हल हो जाती हैं। दूसरा राज ये है कि असर के वक्त दरूद पाक पढ़ना जिंदगी के छोटे और बड़े मसाइल आसान कर देता है। ये कभी आजमा कर देख लीजिएगा, और ये आजमाया हुआ है। ये लोगों ने बहुत सारी अपनी जिंदगियों के अंदर तजर्बा भी किया हुआ है कि ये जो वक्त है जब इंसान की मुश्किलात अल्लाह के सामने आसान हो जाती हैं, चाहे वो फिर माली हो, तालीमी हो, ताल्लुकात से मुतल्लिक हो, कोई भी इसी तरह के मामूलात हों, अगर आप असर के वक्त दरूद पाक पढ़ते हैं तो इंशाअल्लाह ताला आपके मामूलात में आसानियां पैदा कर दी जाती हैं। ये राज आम लोगों को नहीं मालूम होता, लेकिन जो लोग असर के वक्त दरूद पाक पढ़ते हैं वो हमेशा सुकून और हल पाते हैं। तो मोहतरम नाजरीन, इसी तरह तीसरा बड़ा राज असर के वक्त दरूद पाक पढ़ने का वो ये है कि असर के वक्त दरूद पाक ज़हनी सुकून और रूहानी इंतका का सबब बनता है। अब वो असर के वक्त चाहे आप 10 मिनट ही क्यों ना हो, दरूद पाक पढ़ते हुए आप जितना भी थक कर वापस आएं, ये मुख्तसर वक्त आपके दिल और दिमाग को ताजगी बख्शता है। ये एक छोटी सी इबादत है, लेकिन असर इतना ज्यादा है कि दिन भर की थकन और अस्तराब खत्म हो जाता है। चौथा बड़ा राज दरूद पाक असर के वक्त पढ़ते वक्त वो ये है कि असर के वक्त दरूद पाक पढ़ने से अल्लाह के जरिए
چھپے ہوئے رزق کے دروازے کھل جاتے ہیں، یعنی اللہ پاک آپ کے لیے رزق کے دروازے کو کھول دیتا ہے۔ پھر جب آپ عصر کے وقت درود پاک کے چند لمحے گزارتے ہیں، یہ صرف مالی نہیں بلکہ علم، مواقع اور زندگی کے اچھے تعلقات بھی اس کے اندر شامل ہیں۔ یہ راز وہی سمجھ پاتے ہیں جو مستقل اسی لمحے کو عبادت اور درود پاک کے لیے وقف کرتے ہیں، یعنی جو لوگ اس خاص لمحے کو اپنی عبادت کے لیے مخصوص کر لیتے ہیں نا، پھر اللہ رب العزت ان کے لیے غائب سے مدد کے دروازے بھی کھول دیتا ہے اور رزق کے دروازے بھی کھول دیتا ہے۔ پانچواں اور سب سے دلچسپ راز یہ ہے کہ عصر کے وقت درود پاک روحانی تحفظ فراہم کرتا ہے۔ جو لوگ روحانیت کے متلاشی ہیں، یہ وقت شیطان کی کمزوری اور اللہ رب العزت کی رحمت کے زیادہ قریب ہونے کا لمحہ ہے۔ جو لوگ عصر کے وقت درود پاک پڑھتے ہیں، وہ روحانی لحاظ سے بھی مضبوط اور ہر طرح کی منفی توانائی سے محفوظ رہتے ہیں، یعنی جس قسم کی بھی کوئی نظر بد ہو، کوئی جادو یا اسیب ہو، سحر ہو، اسی طرح کے بھی معاملات انسان کی زندگی میں اگر آپ کو محسوس ہوں تو آپ نے عصر کے وقت درود پاک کو ضرور اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا لینا ہے، کیونکہ یہ لمحہ بہت خوبصورت لمحہ ہے، اللہ رب العزت کے قریب ہونے کا لمحہ ہے، اور اس لمحے میں بہت ساری ایسی روحانی چیزیں آپ کو ملتی ہیں جس کے بارے میں آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ تو یہ تھے عصر کے وقت درود پاک پڑھنے کے 5 منفرد راز، جنہیں جاننا ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ اب آپ جان گئے ہوں گے کہ چھوٹا سا وقت، یہ چھوٹا سا لمحہ عصر کا آپ کی روحانی اور روزمرہ کی زندگی میں کس طرح فرق ڈال دیتا ہے، اور کس طرح سے اثر انداز ہوتا ہے، اور کس طرح سے آپ کی زندگی کو بدل سکتا ہے۔ تو محترم ناظرین، ہر ممکن یہ کوشش کریں کہ چند لمحے عصر کے وقت آپ نے درود پاک کو بڑی محبت کے ساتھ بیٹھ کر پڑھنا ہے، آنکھیں بند کر کے اپنے آپ میں مگن ہو کے حضور کی بارگاہ میں آپ نے درود پاک کے نذرانے پیش کرتے رہنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی یہ لمحہ جب آپ درود پاک پڑھنے میں گزاریں گے نا، تو ایک خاص قسم کی آپ تبدیلی اپنے اندر محسوس کریں گے۔ یہ 5 بڑے راز تو الگ ہے نا، اس کے علاوہ بھی ایک عجیب سا سکون جو ہے وہ آپ اپنے اندر اترتا ہوا محسوس کریں گے۔ ایک عجیب سے آپ کے اندر روحانیت کے دروازے کھلیں گے، آپ چیزوں کو محسوس کرنا شروع کریں گے۔ اور ایک فجر اور تہجد کا وقت بہت خاص لمحہ ہوتا ہے درود پاک پڑھنے کا، اور ایک یہ عصر کے وقت آپ جو ہے نا 15 سے 20 منٹ لازمی اپنی روٹین، اپنے معمول کے اندر شامل کر کے دیکھیں، پھر وہ چاہے 5 منٹ ہی کیوں نہ ہو، لیکن عصر کا جو وہ لمحہ ہے نا، عصر کا جو وقت ہے، اس کو آپ نے ضائع نہیں کرنا۔ اس وقت میں آپ نے درود پاک لازمی پڑھنا ہے، جو بھی آپ کی سہولت کے مطابق ہو، جو بھی آپ کو آسان لگے۔ اگر آپ درود ابراہیمی پڑھ لیتے ہیں تو اس سے بڑھ کر تو بات ہی کوئی نہیں ہے۔ اتنا خوبصورت وقت بھی، لمحہ بھی، اور خوبصورت افضل ترین درود پاک بھی، یعنی درود ابراہیمی اگر آپ پڑھ لیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی یہ سارے جو راز ہیں یہ بھی آپ پر کھلیں گے، اور بہت ساری اللہ رب العزت آپ پر اور بھی روحانی جو راز ہیں ان کو آپ پر منکشف کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ اور آخر میں میری اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اے رب ذوالجلال، جو بھی اس وقت عصر میں تیرا محبوب درود شریف پڑھے، اس کے گناہوں کو معاف فرما، اس کی پریشانیوں کو دور فرما، اس کے رزق میں برکت عطا فرما، اور اسے دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ تو محترم ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ درود شریف کی مزید روحانی طاقت کے راز جانیں تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ میں لکھیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور چینل سعدیہ عاطف وائس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ کوئی بھی روحانی ویڈیو آپ سے مس نہ ہو۔ جزاک اللہ۔